मिलिट्री ऑपरेशंस हैं, जबरी गुमशुदगियां हैं जो कि बदनुमा दाग है हमारी रियासत के चेहरे पर, ठीक उसके खिलाफ जद्दोजहद कर दें, किसी भी मजलूम के साथ बिला तफरीक खड़े होने में मुझे कोई रुकावट नहीं है। जुल्म का ऐसा निज़ाम बनाया गया है पाकिस्तान में कि यहाँ गरीब अपनी खून पसीने की कमाई अपने हाथों से ताकतवरों के जेबों में डाल रहे हैं। पाकिस्तान की अदालतें अपनी तनख्वाहों, प्रोटोकॉल, पेंशन और मराहत के लिहाज से टॉप 10 में है दुनिया, टॉप 10 में, और इंसाफ की फराहमी में 130वें नंबर पर। यहाँ सब कुछ है पाकिस्तान की अदलिया में, अदल नहीं है। 21 दिन और 21 रातों का सफर था, समंदरी सफर 2500 किलोमीटर, और उसमें भी ज़ाहिर है हर वक्त मौत का खतरा था। ड्रोन और क्वाडकॉप्टर, हेक्साकॉप्टर, हेलीकॉप्टर हमारे ऊपर वो होते थे। फिर सी स्टॉर्म, शदीद किस्म के समंदरी तूफान। 11 मीटर की किश्ती में आप 2500 किलोमीटर और 21 दिन और 21 रातें। फिर इजरायली जेल तो इनह्यूमन है, वो तो गैर इंसानी है, दरिंदे हैं। फिर वहाँ हमने भूख हड़ताल भी की थी, 72 घंटे हमने कुछ खाया पिया नहीं था। तो उन सारी चीज़ों ने मेरा वज़न काफ़ी कम कर दिया था। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बीमार नहीं हुआ था और अल्लाह ने बड़ा करम किया था कि मेरी सेहत ठीक थी, लेकिन तकरीबन 10-11 केजी वज़न मेरा वो गिर चुका था। तो इस वजह से कमज़ोरी थी। अब ज़ाहिर है दोबारा तैयार हो गया हूँ और दोबारा फ्लोटेला पे जा रहा हूँ, इसलिए अपने आप को दोबारा तैयार कर लिया। इंशाल्लाह। आपकी सर पार्टी है पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट, और हमें पता है आपका जो बैकग्राउंड है वो जमीयत से है और जमात इस्लामी से है। मुझे ये बताएं आपकी पार्टी का प्लान ऑफ एक्शन क्या है, और पाकिस्तान की जो दिगरगू हालात है फ्रॉम डे वन हमें यही फील होता है कि हमारा मुल्क आज भी साजिशों का शिकार है। आप क्या नया देंगे इस मुल्क को जो कि पहले की 3 पार्टियां नहीं दे सकती? देखें, मैं बुनियादी तौर पर हमजा साहब एक मुज़ाहिमतकार, मैं इस्लामी जमीयत तलबा का नाज़िम आला रहा, तो उस पूरे निज़ामत आला में मैंने परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ मुल्कगीर तहरीक चलाई। उस वक्त परवेज़ मुशर्रफ की डिक्टेटरशिप थी, मार्शल लॉ था। मैं जमात इस्लामी में आया हूँ और सूबे का अमीर रहा, तकरीबन 7 साल, 6 साल सेनेट ऑफ पाकिस्तान में रहा। तो आप उठा के देख लें, 6 साल सेनेट ऑफ पाकिस्तान में एक मुज़ाहिमत की कहानी है, एक मुज़ाहिमत की जिद्दीयत है। तो बुनियादी तौर पर मैं एक मुज़ाहिमतकार हूँ, जुल्म के खिलाफ, इस्तेहसाल के खिलाफ, कब्ज़गिरी के खिलाफ, मजलूम के साथ, बेकसों के साथ, दर्दमंदों के साथ, जो बेआसरा है उनके साथ, जो विक्टिम्स हैं उनके साथ खड़ा होना, ये मेरी ज़िंदगी है। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत गुजर गई इसमें, और जो बाकी है मेरे अल्लाह से दुआ है कि उसी में गुजर जाए। देखिए, पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट जो है PRM, उसके मैं अक्सर वो करता हूँ कि 3 R's, ठीक है, राइट्स, रेजिस्टेंस, रिफॉर्म, ये है इसका बुनियादी तौर पर मंशूर। राइट्स वो जो 1973 के दस्तूर ने दिए हैं, पाकिस्तानियों को दिए हैं, मिनॉरिटीज़ को दिए हैं, बच्चों को दिए हैं, ख़वातीन को दिए हैं, फेडरेटिंग यूनिट्स को दिए हैं। वो राइट्स हमें चाहिए। उस राइट्स पर एक छोटा सा ताकतवर अक़लियती तबका जो अशराफिया के नाम पर बदमाशिया है, जो माफिया है, वो कब्जा कर चुका है। तो उन राइट्स की शऊर बेदार करना, आगाही देना, तालीम देना, उसके लिए लोगों को उठाना, नंबर 1। दूसरा आर जो है रेजिस्टेंस, ठीक, वो रेजिस्टेंस डेमोक्रेटिक, लीगल, पीसफुल, नॉन वायलेंट, ऐसा रेजिस्टेंस कि जिसके नतीजे में वो इनकलाब पर मंतज हो, वो तब्दीली के ऊपर मंतज हो, डेमोक्रेटिक हो, आमतुन्नास को, जमहूर को, सबको साथ लेके, कोई तफरीक ना हो, कोई कैडर पार्टी ना हो, कोई दर्जबंदी ना हो पार्टी में। पाकिस्तानियों की पार्टी, अक़लियतों की पार्टी, ख़वातीन की पार्टी, बच्चों की पार्टी, जेंजी की पार्टी। तो ये रेजिस्टेंस जो पुरअमन हो, पीसफुल हो, नॉन वायलेंट हो, डेमोक्रेटिक हो, ये, और लीगल दायरे के अंदर हो। और तीसरी चीज़ जो है वो है रिफॉर्म। रिफॉर्म, पाकिस्तान को रिफॉर्म करना। आप देखें अभी ओ मेरा बाप छांडियो के दादा कत्ल हुए, अभी जो वालिद साहब कत्ल हुए और चचा कत्ल हुए, 8 साल के केस चला, और दादू मॉडल क्रिमिनल कोड, यानी हमजा साहब बंदा, नाम उस कोड का क्या था? मॉडल क्रिमिनल कोड। मैं कहता हूँ ये हकीकत में क्रिमिनल कोड, उन्होंने मॉडल सेट कर दिया, यानी मॉडल ये सेट कर दिया और क्रिमिनल वो ये कर दिया कि उन तमाम लोगों को जो उसमें इन्वॉल्व थे, सबको पता था कि सरदारी निजाम है सिंध में, वडेरा शाही है सिंध में, इंसाफ और अदालत उनकी घर की लोंडी है, कानून की घर की लोंडी है। आपने उनको बरी कर दिया। वो बेचारी बच्ची जो 8 साल तक दर दर की खाक चाहती रही, वो उनकी कब्रों पे जाके बिलक बिलक कर रो रही थी। बिल्कुल ये जुल्म का निजाम है। पाकिस्तान की अदालतें
اپنے تنخواہوں, پروٹوکول اور پینشن اور مراعات کے لحاظ سے ٹاپ 10 میں ہے, دنیا کے ٹاپ 10 میں, اور انصاف کی فراہمی میں یعنی جسٹس ڈیلیوری میں 130ویں نمبر پر ہے. یہاں سب کچھ ہے پاکستان کی عدلیہ میں, عدل نہیں ہے, انصاف نہیں ہے. انصاف کا دروازہ سونے کی چابی سے کھلتا ہے. جس کے پاس پیسہ نہیں ہے, رسوخ نہیں ہے, اس کے لیے پاکستان میں تو ظلم کے اس نظام کو ہم بدلنا چاہتے ہیں. پھر آپ دیکھیں استحصال, پھر آپ یہ دیکھ لیں کہ یہاں پہ ٹیکس کا جو نظام ہے, 14 قسم کے ٹیکس, بجلی کے بل میں, پھر گیس کے بل میں, بالکل, پھر آپ موبائل کے کارڈ میں, کسی بھی چیز, بچوں کے ٹافیوں میں, دودھ میں, ٹیکس ہی ٹیکس. ٹیکس کون دیتا ہے؟ غریب دیتا ہے. جن کے اوپر ریاست کو خرچ کرنا چاہیے تھا وہ ٹیکس دے رہے ہیں. کن کو دے رہے ہیں؟ وہ جن کو ٹیکس دینا چاہیے تھا, اشرافیہ کو, بدماشیہ کو. تو یہاں فلو آف ویلتھ جو ہے حمزہ صاحب, فلو آف ویلتھ, یہ ظلم کا اور استحصال کا وہ نظام ہے کہ غریبوں سے مالداروں کی طرف ہے فلو. بالکل ایسی ظلم کا ایسا نظام بنایا گیا ہے پاکستان میں کہ یہاں غریب اپنی خون پسینے کی کمائی اپنے ہاتھوں سے طاقتوروں کے جیبوں میں ڈال رہے ہیں. آپ دیکھیں پنجاب کے کسان کو, آپ دیکھ لیں اس دفعہ آلو کا کسان کا بہت برا حال ہے. 24% اس کو باہر نکالنا ہی نہیں. 24% آپ کے جی ڈی پی میں ایگریکلچر کی کنٹریبیوشن ہے. آپ کا لیبر سیکٹر میں 45% کنٹریبیوشن وہ ایگریکلچر کا ہے. اس کا کوئی پوچھنے والا ہے؟ سب سے مظلوم طبقہ کسان ہے. خیبر پختونخوا میں آپ دیکھ لیں جو آپ کا ٹوبیکو گروور ہے, ایک ہی کیش کراب ہے خیبر پختونخوا میں ٹوبیکو, وہ تباہ ہو چکا ہے. تو یہاں ظلم کا نظام ہے, اس استحصال کو ختم کرنا ہے. 1% ریپبلک بنا دیا گیا ہے. اسلامی جمہوریہ پاکستان کے بجائے اشرافیہ جمہوریہ پاکستان میں استحصال کے اس نظام کو ختم کرنے کے لیے پاکستان رائٹس موومنٹ. مشتاق صاحب, ایک چھوٹا سا کوسچن ہے. آپ نے ریفارمز کی بات کی, جس پارٹی کی ریفارمز کو آپ لے کے چلے ساری زندگی, آلموسٹ کافی ٹائم, جس میں آپ ناظم اعلیٰ بھی رہے, اسٹوڈنٹ لیڈر بھی رہے, مجھے ایک بات بتائیں, جماعت اسلامی سے ایسی کیا غلطی سرزد ہوئی کہ اسے آپ نے چھوڑ دیا اور ایک نئی پارٹی بنائی؟ حالانکہ موسٹ آف دا تھنگس وچ یو آر ڈسکسڈ ریگارڈنگ ریفارمز وہ تو جماعت اسلامی بھی کہتی ہے. کہاں کرتی ہے جماعت اسلامی؟ اگر کرتی تو میں جماعت کو نہ چھوڑتا. دیکھیں وہ تو خیر میں آگے بڑھ چکا ہوں, اس کے اوپر میں بحث نہیں کرتا. جماعت کے لوگوں کو خود سوچنا چاہیے کہ ان کے مسائل کیا ہیں, ان کے ایشوز کیا ہیں. میں میڈیا میں اب جماعت کو ڈسکس نہیں کرتا, وہ میرا موضوع نہیں ہے. ان کے لیڈرشپ کو بھی ڈسکس نہیں کرتا, وہ میرا موضوع نہیں ہے. میں اپنی پارٹی کو, اپنے منشور کو, اپنے اہداف کو, اپنے مقاصد کو موضوع بحث بناتا ہوں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ مجھے جو یہ آپ کو کہہ رہا ہوں, ڈاکٹر عافیہ کے لیے کھڑے ہونے میں, جدوجہد کرنے میں, فلسطین کے لیے کھڑے ہونے میں, جدوجہد کرنے میں, میں نے کہا میں دوبارہ فلوٹیلا پہ جا رہا ہوں. جو ملٹری آپریشنز ہیں, جو جبری گمشدگیاں ہیں, جو کہ بدنما داغ ہے ہماری ریاست کے چہرے پر, اس کے خلاف جدوجہد کرنے میں, کسی بھی مظلوم کے ساتھ بلا تفریق کھڑے ہونے میں مجھے کوئی رکاوٹ نہیں ہے. اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پاکستان رائٹس موومنٹ ہے, اس کے پشت پر میرا اعتماد ہے. لوگ مجھے جانتے ہیں کہ جو بات میں سینٹ کے فلور پہ کرتا تھا کہ اگر آپ خود نہیں جا سکتے تو ہمیں راستہ دو, تو میں فلسطین گیا. جو میں ڈاکٹر عافیہ کے لیے کرتا تھا کہ تم لے آؤ اس کو, مل لو جا کے, ان کے انسانی حقوق کم از کم اس جیل میں خود وہاں سے ملنے کے لیے گیا. جب میں علی وزیر کی بات کرتا ہوں, میں علی وزیر سے ملنے کے لیے ان کے جیل سکر جیل گیا. جب میں مارن بلوچ کی بات کرتا ہوں, میں ان سے ملنے کے لیے کوئٹہ جیل گیا. جب میں ایمان اور ہادی کی بات کرتا ہوں جو کہ وائس آف دا وائس لیس ہیں, تو میں ان کے ساتھ کورٹ میں کھڑا ہوتا رہا ہوں, اب بھی ان کے لیے آواز اٹھاتا ہوں. تو اس لیے میں جماعت کو ڈسکس کرنے کے بجائے پاکستان رائٹس موومنٹ کی بات کرتا ہوں کہ یہ مظلوموں کی آواز ہے, وائس آف دا وائس لیس ہے. لوکلی بھی گلوبلی بھی جو وکٹم ہوگا, جو مظلوم ہوگا, اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. جو استحصالی طبقہ ہوگا, اقتدار کے اوپر قبضہ گیر ہوں گے, ان کے خلاف بولیں گے اور عوام کی حقوق کی بات کریں.